अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि अफ़कार दीनियात यूट्यूब चैनल के हमारे तमाम सामीन खैर आफियत से होंगे। कल हमने मीम साकिन का इख्फा इस कायदे की मश्क की थी और इसको समझने की कोशिश की थी। हमने सामीन आपको पूरा मुकम्मल कायदा पढ़ के सुनाया था। मीम साकिन किसको कहते हैं, मीम साकिन कहाँ होगा, किस लफ्ज़ के बाद कौन सा लफ्ज़ आए तो मीम साकिन का इख्फा होगा। तो मुकम्मल हमने उसकी मश्क बताई थी। रब्बहुम बिहिम वसक़कुम बिही। तो इस तरीके से आपके सामने मीम साकिन का जो इख्फा है उसकी मिसालें आ गई थी और उसका कायदा भी आ गया था। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे मीम साकिन का इदगाम। इदगाम के मायने हैं मुदगम होना, किसी चीज़ को मिलाना, यानी एक लफ्ज़ को दूसरे लफ्ज़ से मिलाना। मुदगम होना, किसी चीज़ को दूसरी चीज़ में ज़म करना। तो आज हम बात करेंगे मीम साकिन का इदगाम। तो चलिए सामीन, कायदा शुरू करने से पहले हम आपसे अदबन दरख्वास्त करते हैं कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। जो बच्चे हमारे साथ कुरान करीम सीख रहे हैं और पर्दनशीन ख़वातीन जो अपना वक्त निकाल करके कुरान करीम दुरुस्त कर रही हैं, तजवीज़ सीख रही हैं, और जो हमारे बड़े हज़रात हैं, नौजवान बच्चे हैं, वो अपना वक्त फ़ारिग करके कुरान करीम सीख रहे हैं, तो उनसे भी अदबन दरख्वास्त है कि इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर करें ताकि इसके ज़रिए से और आपके ज़रिए से कुरान करीम उनका भी दुरुस्त हो जाए और ये आपकी तरफ से और आपके मरहूमीन की जानिब से सदक़ा जारिया हो जाए। तो चलिए सामीन, बगैर किसी ताख़ीर के वीडियो शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे, चलिए सामीन, आज हम पढ़ेंगे मीम साकिन का इदगाम। मीम साकिन का इदगाम। तो सबसे पहले पढ़ेंगे मीम साकिन का जो इदगाम है उसकी तारीफ पढ़ेंगे। मीम साकिन का इदगाम किसको कहते हैं और उसकी क्या तारीफ है। मीम साकिन के बाद मीम आए, मीम साकिन के बाद अगर मीम आए तो पहली मीम को दूसरी वाली मीम से बदल कर पढ़ेंगे, गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। मीम साकिन के बाद मीम आए, मीम साकिन हो और मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो पहली मीम को दूसरी मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। उसको क्या कहते हैं? इदगाम शफवी कहते हैं। उसको इदगाम शफवी कहते हैं। जी हाँ बच्चों, मैं इसकी तारीफ दोबारा से पढ़ देता हूँ। मीम साकिन का इदगाम, मीम साकिन के बाद मीम आए तो पहली मीम को दूसरी मीम से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे, उसको इदगाम शफवी कहते हैं। अब इसकी मिसालें कौन कौन सी है? इसकी तकरीबन 4 मिसालें हम आपके सामने पेश करेंगे और आपको समझाएंगे कि इसमें इदगाम कहाँ हो रहा है, मीम साकिन का इदगाम कहाँ होता है, पहली मीम को दूसरी मीम से बदल करके कैसे पढ़ेंगे। तो इसकी तरतीब जो है हम मिसालों में समझाने जा रहे हैं। तो इसकी जो पहली मिसाल है, इलैकुम मुरसलूना, इलैकुम मुरसलूना। तो इलैकुम मुरसलून जो है इसकी हम हिज्जे करते हैं। हिज्जे कैसे करेंगे? हिज्जे करने का तरीका हम बहुत आसानी के साथ आपको समझाएंगे। हमने पहली वीडियो के अंदर भी आपको बतलाया था कि जब हम हिज्जे कर रहे हैं, किसी लफ्ज़ के हिज्जे करने बैठे हैं और हिज्जे करें तो बहुत ही आहिस्ता के साथ आराम से और तमाम हरूफ को ज़ाहिर करके उसके मखारिज को, हरूफ को अदा करते हुए हिज्जे करें ताकि एक एक लफ्ज़ समझ में आए। और हिज्जे करने में किसी भी तरीके की उजलत से काम नहीं लेंगे, जल्दी नहीं करेंगे, हिज्जे बड़ी ठहर के आसानी के साथ करेंगे। तो हम सबसे पहले हिज्जे करेंगे इलैकुम मुरसलूना, हमज़ा ज़ेर ई, इस तरीके से हमज़ा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लै, इलै, काफ मीम पेश कुम। अब ये जो मीम है, ये जो मीम है, इस मीम को नहीं पढ़ेंगे बल्कि ये जो हमारे बराबर में चार्ट लगा हुआ है, इस चार्ट के ऊपर जो दूसरी वाली मीम है, मुरसलून वाली जो मीम है, ये मुशद्दद वाली मीम है। ये कौन सी मीम है? ये मुशद्दद वाली मीम है। तो हम जो काफ की हिज्जे करेंगे, इस काफ की हिज्जे मुरसलून वाली मीम में करेंगे और ये जो जिस मीम के ऊपर जज़म है, इस मीम की हिज्जे नहीं करेंगे। तो हिज्जे करेंगे हमज़ा ज़ेर ई, लाम या ज़बर लै, इलै। अब इसकी काफ की हिज्जे मीम में, काफ मीम पेश कुम, इलैकुम, मीम रा पेश मुर, इलैकुम मुर, इलैकुम मुर,
سین زبر س، لام واو پیش لو، الیکم مرسلو، الیکم مرسلو، نون زبر ن، الیکم مرسلون۔ جو بچے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ ہجے کرنے کا طریقہ سیکھیں، اور ہجے کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہاں سے سیکھ سکتے ہیں، اور ہجے کرنے میں کسی بھی طریقے کی جلدی نہیں کریں گے، بلکہ ایک ایک لفظ کو خوبصورت کے ساتھ نکھار کر کے ہجے کریں گے تاکہ اس کی ہجے صحیح سے ہو سکے اور اس کے مخارج جو ہے وہ ادا ہو سکے۔ اس کی ہجے ہم دوبارہ کریں گے، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لی، الی، کاف میم پیش کم، الیکم، میم را پیش مر، الیکم مر، سین زبر س، الیکم مرس، لام واو پیش لو، الیکم مرسلو، نون زبر ن، الیکم مرسلون۔ تو یہ میم ساکن کا جو ادغام ہے اس کی پہلی ہم نے ہجے آپ کو کر کے دکھا دی۔ اب دوسرا جو جملہ ہے اس کی طرف ہم چلتے ہیں، لہم ما یشاؤون، اس کی ہجے ہم کرنا سیکھیں گے، لام زبر ل، لام زبر ل، ہا میم پیش ہم، لہم، میم ساکن کے بعد اگر میم آئے تو پہلی میم کو دوسری میم سے ملا کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، تو یہاں پر کیا کریں گے، لہم میں غنہ کریں گے، لہم، میم الف زبر ما، لہم ما، یا زبر یا، لہم ما یشاؤون، لام زبر ل، ہا میم پیش ہم، لہم، میم الف زبر ما، لہم ما، یا زبر یا، لہم ما یا، شین الف زبر شا، اوپر مد، لہم ما یشاء، حمزہ واو پیش او، لہم ما یشاء، نون زبر ن، لہم ما یشاءون۔ تو میم ساکن کا جو ادغام ہے اس کی دوسری مثال۔ اب اس کی تیسری مثال، ما لہم من محیص، ما لہم من محیص، آخر میں صاد۔ اس کی ہجے کرنے کا طریقہ سیکھتے ہیں، میم الف زبر ما، لام زبر ل، ما ل، ہا میم پیش ہم، ما لہم، میم میم زیر میم، یہ جو نون کے اوپر جزم ہے اس نون کو نہیں پڑھیں گے بلکہ میم کی ہجے دوسری میم میں کریں گے، میم میم زیر میم، ما لہم میم، میم زبر ما، ما لہم مم، حیا زیر حی، ما لہم من محی، صاد زیر صن، ما لہم من محیص، ما لہم من محیص۔ میم ساکن کا ادغام اس کی سب سے آخری مثال، فہم معرضون، فہم معرضون، فا زبر ف، ہا میم پیش ہم، فہم، میم عین پیش مع، فہم مع، را زیر ری، فہم معری، را کے نیچے زیر ہے اس لیے را باریک ہوگی، فہم معری، ضاد واو پیش ضو، یا ضاد واو پیش ضو، فہم معرضو، فہم معرضو، نون زبر ن، فہم معرضون، فہم معرضون۔ تو ہماری میم ساکن کی ادغام کی جو 4 مثالیں مکمل ہو گئی، ان کو ایک بار رواں پڑھ لیتے ہیں،
إليكم مرسلون إليكم مرسلون لهم ما يشاءون ما لهم من محيص فهم معرضون. نیچے جو اردو میں 4 لائن ہے وہاں سے بھی ہم ہجے کرنے کا طریقہ بھی سیکھ سکتے ہیں. تو ہمارا جو آج کا جو سبق تھا میم ساکن کا ادغام تھا، وہ میم ساکن کا ادغام اس کا قاعدے جو ہے وہ آپ کو پڑھ کر کے ہم نے پوری ہجے کر کے آپ کو ترتیب مکمل طریقے سے ترتیب بتلائی ہے، اور اس کو کیسے پڑھتے ہیں، میم ساکن کا ادغام میم میں کہاں ہوتا ہے، کیسے پڑھتے ہیں، جلدی پڑھتے ہیں، غنہ کریں گے نہیں کریں گے، یہ تمام باتیں اس ویڈیو کے اندر آ گئی. چلیے سامعین، یہیں پر آپ سے ہم الوداع چاہتے ہیں. اگلے ویڈیو میں دوسرے سبق کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.